तहरीक इंसाफ हमाद अजहर साहब, गुफ्तगू आपने सुनी। अब आप देखें, एक नई चीज शुरू हो गई है केयर टेकर सेटअप की। पीटीआई ने तो डिनाई कर दिया कि हम नहीं मानते। ये आप लोगों से कोई शेयर किया गया इस तरह का फॉर्मूला कि कोई केयर टेकर सेटअप आए और वो 6 महीने से 2 साल तक मुश्किल फैसले करे? देखें, ये इतलात तो बड़ी देर से रही हैं और ऑल्दो हमसे बराह रास्त तो ये चीज शेयर नहीं की गई। ज़ाहिर सियासी लोगों से तो ये चीज शेयर करने वाली नहीं है। ये तो उन्हीं लोगों से शेयर की जाती है चीज जो सियासी अमल के अंदर इलेक्शन जीत कर नहीं आ सकते और बरसर इक़्तिदार नहीं हो सकते। लेकिन ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनसे ये चीजें शेयर की गई और उन्होंने हमें बताया कि ये चीज इन द प्ले है। और मेरा ख्याल है कि ये एक और तजर्बा अगर इसकी कोशिश की गई तो एक तो ये गैर आईनी होगा, गैर जमहूरी होगा, और इसके अलावा ये इस वक्त मजीद सियासी और माशी अदम इस्तेकाम के अंदर इजाफा करेगा। ये कोई अच्छा आइडिया नहीं है। आइडिया तो अच्छा नहीं है, लेकिन इस पर बात चल रही है, जैसे शब्बर साहब ने कहा कि लगता ऐसा है कि उनको भी ऑफर हो गई है और अगर वो फैसला कर लें, और उनसे जब बात हुई कि ये लीगली पॉसिबल नहीं, कैसे होगा, उन्होंने कहा शायद कोई लेजिस्लेशन वगैरह हो जाएगी या उस पर भी बात हो रही है। रास्ता निकाला जा रहा है कि ये रास्ता बनेगा कैसे। आपका क्या ख्याल है, अगर ये रास्ता निकाल लिया गया फिर क्या होगा? नहीं, देखें, उससे बेहतर मार्शल लॉ लगा लें। फिर इसमें ऐसे क्या रास्ते निकालने, अदारों को क्या अंडरमाइन करना और ऐसी क्या चीजें करना, वो तो फिर बराह रास्त मार्शल लॉ का रूल ही आ जाए। ऑलरेडी हम एक सेमी फंक्शनल हाइब्रिड सी रजीम के अंदर तो चल ही रहे हैं, जिसके अंदर हमारी जो मौजूदा जो चेहरे सामने लाए गए हैं वो कोई ज्यादा काम तो कर नहीं रहे, ना वो फंक्शन कर रहे हैं, और ना ही मेरा ख्याल है कि सियासी मामलात में उनकी फैसला साजी का कोई ज्यादा किरदार है। लेकिन मैं आपको ये बताऊं कि ये जो बात शब्बर साहब ने की है, इसी तरह कुछ और दोस्त हैं हमारे जिन्होंने हमसे बताया हमें कि पिछले 6-8 महीने में उनसे भी मुशावरत हुई और एक्सटेंडेड केयर टेकर सेटअप के ऊपर बातचीत। तो देखिए, प्रॉब्लम ये है कि इमरान खान का खौफ इतना है कि आप ये अंदाजा लगाएं कि काउंसलर के इलेक्शन भी अब पीडीएम करवाने जोगी नहीं रही। इस्लामाबाद में बल्दियाती इलेक्शन भी मुलतवी कर दी हैं और अब कोई ना कोई रास्ता ऐसा निकाला जा रहा है कि अवाम के जो मुंतखब नुमाइंदे हैं, अवाम की राय जो है वो उसको किसी तरह पीछे रखा जाए और किसी तजर्बे के तहत कोई दूसरे लोग लाके मुसल्लत कर दिए जाएं। यानी कि ये भी एक और बस तरीका है इमरान खान को माइनस करने का या इमरान खान को इक़्तिदार से दूर रखने का। लेकिन इस पे हमाद अजहर साहब, मसला ये है कि वो कह रहे हैं कि शब्बर जैदी साहब के मुताबिक जो फैसले असल करने, जो मुश्किल फैसले करने, वो तो अभी करने हैं। वो कौन कौन से मुश्किल फैसले हैं, जरा क्विकली बताएं, ताकि मैं क्योंकि बहुत से लोगों का ख्याल है कि जो मुश्किल फैसले जिसको हम कहते हैं मईशत के, वो सियासतदान नहीं कर सकते क्योंकि उन्हें अपने पॉलिटिकल कैपिटल की फिक्र होती है कि हम गैर मकबूल हो जाएंगे, फिर हम क्या करेंगे। क्या फैसले अब जो अगला प्रोग्राम लाना है आईएमएफ का, क्या फैसले करने पड़ेंगे, क्या क्या चीज महंगी होगी, उसे कितने के टैक्स लगाने पड़ेंगे? अच्छा, मैं वैसे आपको एक बात बताऊं, ये शब्बर जैदी साहब का इंटरव्यू के कुछ हिस्से मैंने भी देखे जहां पे उन्होंने इतराफ किया कि इमरान खान साहब अपने दौर में जब ये चेयरमैन एफपीआर थे तो मुकम्मल पॉलिटिकल वेट अपना पीछे रखते थे मुश्किल फैसलों के, और ये मुश्किल फैसले ही हमने किए जिसके बनिस्बत 2018 की जो तबाह हाल डार साहब मईशत छोड़ के गए थे उसको हमने अपने पैरों पे खड़ा किया। और कोविड के दौरान हमने जब अपने मुल्क को खोला, जब सारी दुनिया बंद हो रही थी, मुश्किल फैसले थे और बहुत सारे हमने मुश्किल फैसले किए। वेकऑफ किया हमने, बड़ा मुश्किल फैसला था गैस सेक्टर के अंदर, आईजीसेप किया, रीनिगोशिएट किया आईपीपीज के साथ हमने, फैटफ किया हमने, बहुत सारे हमने मुश्किल फैसले करके हम इस नहज तक पहुंचे हैं। तो ये अगर पीडीएम हुकूमत फैसला साजी नहीं कर सकी, इसका मतलब ये नहीं कि जमहूरियत नाकाम है। पीडीएम नाकाम है और पीडीएम कोई जमहूरी अमल के जरिए हम पर मुसल्लत नहीं हुई थी। इसलिए पीडीएम की नाकामी को जमहूरियत की नाकामी के साथ या सियासतदानों की नाकामी के साथ इक्वेट नहीं करना चाहिए। ये तो बहरूपियत है जो एक साजिश के जरिए मुसल्लत हो गए और किसी को जवाब दे नहीं है ये। वरना अगर आम इंतखाबात के जरिए एक मुंतखब हुकूमत आए जिसने अवाम को जवाबदेह होना पड़े, 5 साल की स्ट्रांग स्टेबल गवर्नमेंट हो, तो कैसे फैसला साजी नहीं? लेकिन क्या फैसले वो जो कह रहे हैं कि आईएमएफ की असल कंडीशंस, वो क्या है असल कंडीशंस? 600 अरब का टैक्स लगाने पड़ेंगे, बिजली गैस पेट्रोल महंगा करना पड़ेगा, यही 4 फैसले हैं ना जी? नहीं, वो तो ये पहले ही बड़ा कर चुके हैं। और जो एक्चुअली देखें, बिजली गैस और पेट्रोल वगैरह ये बहुत ज्यादा चीजें इसलिए महंगी करनी पड़ रही हैं अब, ये पहले महंगी नहीं करनी पड़नी थी, क्योंकि जब सियासी अदम इस्तेकाम आया, उसके बाद माशी अदम इस्तेकाम आया, तो आपकी मईशत बहुत ज्यादा स्लाइड कर गई। आपका कॉन्फिडेंस मईशत के अंदर जो मार्केट स्टेक होल्डर्स हैं उनका इतना कम हो गया, कैपिटल फ्लाइट इतनी ज्यादा हो गई, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स इतने कम हो गए, आईएमएफ के साथ मामलात किसी डगर पे भी नहीं चलाए गए कि अब आप एक बड़ी वीक फुटिंग पे आ गए हैं।
فیصلے کیا ہیں؟ IMF آپ کو یہ کہہ رہا ہے کہ آپ اپنا مصنوعی طور کے اوپر ایکسچینج ریٹ جو ہے اس کو فریز نہ کر کے رکھیں اور اس کو مارکیٹ بیسڈ ہونا چاہیے. آپ کی جو سرکولر ڈیٹ ہے جو پاکستان تحریک انصاف کے دور میں 100 ارب روپے سے بھی کم پہ ہم اس کی فلو لے آئے تھے، وہ اب واپس 450 ارب پہ چلی گئی ہے. گیس سیکٹر کے اندر ہم نے فروری کے اندر ویکوک کا لیجسلیشن پاس کیا، آج 10 ماہ گزر گئے ہیں، اس کو کسی نے امپلیمنٹ نہیں کیا. اگر اس کو امپلیمنٹ کر لیا جاتا تو آپ کی گیس سیکٹر کی جو سرکولر ڈیٹ کا فلو ہے وہ سرے سے ایلیمینیٹ ہو جاتا. اب یہ سارے جو فیصلے ہیں، اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ آپ کی صنعت ڈوب رہی ہے. آپ نے پورے ملکی امپورٹس کو روک دیا ہے روپے کو مستحکم کرنے کے لیے، یعنی کہ آپ نے پوری معیشت کا سانس گھونٹ دیا صرف اس لیے کہ آپ کا روپیہ مستحکم رہے، اور اینڈ میں روپیہ بھی مستحکم نہیں ہے. اوپن مارکیٹ میں تو ڈالر مل نہیں رہے اور 250 روپے سے زیادہ کے مل رہے ہیں، اور اگر آپ نے انٹر بینک مارکیٹ میں LC کھلوانے کے لیے ڈالر کی آپ کو درکار ہے تو وہ بینک آپ کو LC کھول کے نہیں. بالکل ٹھیک ہے سر. یہ سارے مسائل ہیں. مجھے بتائیں کہ کیا ٹیکنوکریٹک سیٹ اپ PTI کے لیے قابل قبول ہوگا؟ کیا کریں گے اگر آ گیا تو کیا کریں گے؟ بالکل قابل قبول نہیں ہوگی. کیوں قابل قبول ہوگی؟ ہمیں دیکھیں یہ تو صرف ایک اور طریقہ ہے لوگوں کو عوام کے مینڈیٹ کو دور رکھنے. لیکن کریں گے کیا سر؟ یہ بتائیں کریں گے کیا؟ تحریک چلیں گے؟ ہم ایک تحریک چلائیں گے جمہوریت کی. ہم بالکل ڈیریل نہیں ہونے دیں گے اس طرح جمہوریت کو صرف اس لیے کہ کسی کی خواہش ہے کہ عمران خان جو ہے وہ برسر اقتدار نہ آئے، اور اس لیے اکنامک ایمرجنسی لگا کے کوئی اپنے من پسند لوگ ایک انڈیفینٹ پیریڈ کے لیے ملک کے اوپر مسلط کر دیے جائیں، جو کس ایجنڈے پہ آئیں گے، کس منشور پہ آئیں گے، کس کو جواب دے ہوں گے، کس آئین اور جمہور کے تحت آئیں گے، کسی کو کوئی اس کا جواب نہیں پتا. یہ حکومت تو ڈینائی کر رہی ہے، آپ لوگوں کی اندر کی انفارمیشن کیا کہتی ہے کہ یہ گفتگو سیریس ہے یا نان سیریس ہے؟ حماد اظہر صاحب دیکھیں، جن لوگوں سے یہ پہلے بات ہوئی تو اس وقت اس کو ایز اے پاسبلٹی ڈسکس کیا گیا ان کے ساتھ، اور بہت سارے لوگ ہیں وہ آج کل پھیرے لگاتے پھر رہے ہیں مختلف جگہوں کے اوپر کہ کسی طرح ہم اگر یہ سیٹ اپ آتا ہے تو ہمیں اس میں انڈکٹ کر لیا جائے، اور ان سے بریفنگز وغیرہ لی جاتی ہیں، پریزنٹیشنز وغیرہ لی جاتی ہیں، وہ اپنی فنکاری وغیرہ چورن بیچ کے آ جاتے ہیں. لیکن اب یہ کس حد تک سنجیدہ ہے؟ آیا یہ اس وقت ملک میں کوئی سین مائنڈ ایک اور تجربہ کرنے کا سوچ سکتا ہے یا بیٹر سینس ول پریویل؟ اس پہ میں تو نہیں کچھ کہہ سکتا کیونکہ ہمارے ساتھ تو باضابطہ طور پہ کبھی ایسا کوئی پرپوزل ڈسکس نہیں ہوا. میرا خیال ہوا تھا سر، آپ کی حکومت کیا بات کر رہے ہیں؟ آج سے 4-5 مہینے پہلے آپ کے ساتھ ڈسکس ہوا تھا، آپ کو کہا گیا تھا کہ ہم یہ پرائیویٹائزیشن کر دیتے ہیں، مشکل فیصلے کر دیں گے، الیکشن کرائیں گے، پھر آپ مشکل فیصلے نہیں کرنے پڑیں گے، اور آپ کی طرف سے اس کو مسترد کیا گیا تھا. میرے علم میں تو ایسی کوئی بات میرے علم میں ہے کہ نہیں، کم از کم شاید آئی ہو، لیکن میرے علم میں نہیں ہے. میں جانتا ہوں کیونکہ اس وقت آئی فاؤنڈ آؤٹ، مجھ سے آپ کی پارٹی کے کسی بڑے سینئر رہنما نے شیئر کیا کہ اس طرح کا پروپوزل آیا ہے. ہو سکتا ہے ان سے بات کی ہو، لیکن میرے علم میں تو ایسی کوئی بات نہیں ہے.